आसिफ अली जरदारी नाराज होकर दुबई चले गए हैं और ये कहा गया है पीपल्स पार्टी की जानिब से कि जो आईपीपी तहरीक इस्तेकाम पार्टी बनाई गई है रियलिटी में वो नवाज लीग को नवाजने के लिए बनाई गई है, यानी कि मुस्लिम लीग नून के एजेंडे को आगे मजीद अमल पैरा करने के लिए ये पार्टी बनाई गई है। क्योंकि अब जाहिर है जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर गए हैं, या तो वो पीपल्स पार्टी छोड़कर गए थे या वो नून लीग छोड़कर गए थे। अब जिनकी 3-4 मरतबा उन्होंने बारियां पहले ही मुख्तलिफ पार्टीज में लगा ली हैं, अब वो किस पार्टी में जाएंगे? उनको फेस सेविंग के लिए तहरीक इस्तेकाम पार्टी बनाई गई जिसकी सदारत दी गई है, ऑल इन ऑल कमांड दी गई है जहांगीर खान तरीन को, जो कि पैट्रन इन चीफ है इस पार्टी के। आसिफ अली जरदारी चले गए हैं दुबई में अपना रूटीन चेकअप करवाने के लिए, और आईपीपी के जो करता धरता है जहांगीर तरीन साहब वो भी अपना रूटीन चेकअप करवाने के लिए लंदन चले गए हैं, जहां पर वो अपने फार्म हाउस में सुकून से रहेंगे, नवाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे और उसके बाद आगे के लाएहमल का ऐलान किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ फैज़ा रियाज। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान पहले तो इख्तलाफात की खबरें गर्दिश कर रही थी, लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रही हूँ कि आखिर इन दो पार्टीज में जो कि मिलकर इत्तेहाद बनाकर गवर्नमेंट में आई हैं और बड़ी वजारतों के मजे उड़ा रही हैं, और इमरान खान को उन्होंने टाटा बाय बाय करके घर भेज दिया, और उसके बाद उनको लगा कि जैसे पाकिस्तान में तो अब इन्हीं दो पार्टीज की इजारादारी होगी, बट रियलिटी में अब इलेक्शन से पहले इन दोनों के इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए हैं। अच्छा, वो इख्तलाफात की दो मेन बुनियादी वजूहात है। सबसे पहले मैं वो दो वजूहात आपको बता देती हूँ और उसके बाद मैं बताऊंगी आपको कि इसका रिजल्ट होगा क्या। ले जी, सबसे बड़ी वजह जो कि आप देख भी रहे हैं कि टीवी पर जो आ भी रही है, जो और सामने नजर आ रही है, मतलब पेपर पर जो आपको नजर आ रही है ना वजूहात, वो मैं आपको बता देती हूँ, जो मीडिया में दिखाया भी जा रहा है, लेकिन रियलिटी में क्या वजूहात है वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगी। सामने के जो है वो पिक्चर पर वो दिखाया जा रहा है कि चेयरमैन पीसीबी की तैनाती पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो गए हैं और पीपल्स पार्टी को तहफ़्फ़ुज़ात है, इस तरह की खबरें गर्दिश कर रही हैं। ये पिक्चर जो है वो सामने दिखाई जा रही है, लेकिन इसके बैक एंड पर वजूहात बहुत बड़ी बड़ी हैं और बड़ी शदीद लड़ाइयाँ भी हुई हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान। वो पीपल्स पार्टी चाह रही है कि चेयरमैन पीसीबी के लिए ज़का अशरफ को तैनात किया जाए, और मजारी साहब के पास मिनिस्ट्री है तो वो उस हवाले से चाह रहे हैं कि जो तैनाती का इख्तियार है वो पीपल्स पार्टी के पास होना चाहिए है। बट ऑन दी अदर हैंड चेयरमैन पीसीबी नजम सेठी को मुस्लिम लीग नून तैनात कर चुकी है, और उसके बाद जो नजम सेठी साहब है उन्होंने आसिफ अली जरदारी से मिलने की कोशिश भी की है, बट आसिफ अली जरदारी ने उनसे मिलने से साफ इनकार कर दिया है, वो उनसे बिल्कुल नहीं मिले हैं। ये तो रही बुनियादी वजह चेयरमैन पीसीबी। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि यार दो इतनी बड़ी बड़ी पार्टीज और एक छोटा सा होता है चेयरमैन पीसीबी के लिए, और कोई उसका गवर्नमेंट में कोई इतना रोल है भी नहीं है, तो फिर ये दो बड़ी पार्टीज चेयरमैन पीसीबी के लिए कैसे लड़ाई कर सकती हैं? लेकिन ये तो सिर्फ है जी सामने दिखाने के लिए जो वजह बनाई गई है कि चेयरमैन पीसीबी की तैनाती के लिए दोनों पार्टीज जो है आपस में लड़ पड़ी है। रियलिटी ये है कि जो आईपीपी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, जहांगीर तरीन की जो पार्टी है, जिसके लिए कल जहांगीर तरीन ने ट्वीट के जरिए ऐलान भी कर दिया है कि अलीम खान जो है वो सदर होंगे, ओन चौधरी को जो है वो इसका स्पोक्स पर्सन बना दिया गया है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मजीद ओहदे जो है बाकी लोगों को दिए जाएंगे। अब आसिफ अली जरदारी ये कहते हैं, पहले तो मैं बता दूं आसिफ अली जरदारी 2 हफ्ते के लिए दुबई चले गए हैं, कह के वो ये गए हैं कि हम अपने रूटीन चेकअप के लिए, जो आसिफ अली जरदारी के जो सोर्सेज हैं, स्पोक्स पर्सन है, वो ये बताते हैं कि अपने रूटीन चेकअप के लिए दुबई गए हैं, 2 हफ्ते वहाँ पर क़याम करेंगे और उसके बाद वापस आएंगे। तो आसिफ अली जरदारी नाराज होकर दुबई चले गए हैं और ये कहा गया है पीपल्स पार्टी की जानिब से कि जो आईपीपी तहरीक इस्तेकाम पार्टी बनाई गई है रियलिटी में वो नवाज लीग को नवाजने के लिए बनाई गई है, यानी कि मुस्लिम लीग नून के एजेंडे को आगे मजीद अमल पैरा करने के लिए ये पार्टी बनाई गई है। क्योंकि अब जाहिर है जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर गए हैं, या तो वो पीपल्स पार्टी छोड़कर गए थे या वो नून लीग छोड़कर गए थे, अब जिनकी 3-4 मरतबा उन्होंने बारियां पहले ही मुख्तलिफ पार्टीज में लगा ली हैं, अब वो किस पार्टी में जाएंगे? उनको फेस सेविंग के लिए तहरीक इस्तेकाम पार्टी बनाई गई जिसकी सदारत दी गई है, जिसका ऑल इन ऑल कमांड दी गई है जहांगीर खान तरीन को, जो कि पैट्रन इन चीफ है इस पार्टी के, और उसके बाद इन तमाम लोगों को इकट्ठा किया गया है इस छतरी के नीचे। जैसे पीडीएम में ये सारी जमातें इकट्ठी हुई थी, ऐसे तहरीक इस्तेकाम के लिए ये तमाम चेहरे, ये तमाम इलेक्टेबल्स इकट्ठे हुए हैं, फेस सेविंग के लिए ये पार्टी बना दी गई है। और अब पीपल्स पार्टी ये कहती है कि ये जो आईपीपी पार्टी बनाई गई है, ये आईपीपी असल में जो मुस्लिम लीग नून है उसको नवाजने के लिए बनाई है। आसिफ अली जरदारी चले गए हैं दुबई में अपना रूटीन चेकअप करवाने के लिए, और आईपीपी के जो करता धरता है जहांगीर तरीन साहब
وہ بھی اپنا روٹین چیک اپ کروانے کے لیے لندن چلے گئے ہیں، جہاں پر وہ اپنے فارم ہاؤس میں سکون سے رہیں گے، نواز شریف سے ملاقاتیں کریں گے اور اس کے بعد آگے کے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ اب تحریک استحکام پارٹی جو بنائی گئی ہے جنوبی پنجاب کو فوکس کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ اب جو استحکام پاکستان پارٹی بنائی گئی ہے اصل میں یہ بنائی گئی ہے مسلم لیگ نون کو نوازنے کے لیے، اور اس حوالے سے جب جہانگیر خان ترین کی اور نواز شریف سے ملاقات ہوگی تو آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان بھی کر دیا جائے گا۔ یہ بات پیپلز پارٹی کو ہضم نہیں ہو رہی ہے کیونکہ جنوبی پنجاب کے اندر پی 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 بہت زیادہ ایکٹیو تھی، زرداری صاحب نے لاہور میں ڈیرے لگائے تھے اور جنوبی پنجاب کے بہت سے لوگوں نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر بھی لی تھی، لیکن اسی جگہ پر جنوبی پنجاب میں ہی تحریک استحکام پارٹی کے استحکام پاکستان پارٹی کے جو مختلف الیکٹیبلز تھے وہ جہانگیر خان ترین کے ساتھ چلے گئے، اور بہت سے ایسے لوگ جو کہ پی ٹی آئی چھوڑ چکے تھے وہ آلریڈی کچھ لوگ نواز شریف کے ساتھ رابطے میں تھے، کچھ لوگ شہباز شریف کے ساتھ رابطے میں تھے۔ تو نون لیگ کسی بھی صورت میں جنوبی پنجاب کو چھوڑ نہیں پا رہی، وہ اس کو کہیں پر بھی وہ جو ویکیوم ہے نا اس کو فل کرنے کے لیے وہ تیار ہے، تو فل کرنے کے لیے وہ جہانگیر ترین کا سہارا لیں گے، کسی جگہ پر ان دو پارٹیز کی ایڈجسٹمنٹ ہوگی، اور اس کے بعد پنجاب کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ جو گورننس آئے وہ آئے مسلم لیگ نون کی اور استحکام پاکستان پارٹی کی۔ لیکن آصف علی زرداری پنجاب میں خود کو ایکٹیو کرنا چاہ رہے تھے کہ وفاق میں، کیونکہ پہلے ہی وہ کہہ چکے تھے شہباز شریف کو کہ اب تمہاری باری ہوگی وفاق میں بھی اور پنجاب میں بھی، اب ہماری باری آنے دو بھائی، اب ہم پنجاب میں بھی اپنا امیدوار لائیں گے اور وفاق میں بھی امیدوار لائیں گے۔ مراد علی شاہ نے آپ کو یاد ہوگا جب چونکہ وہ وزیر خزانہ سندھ بھی ہیں، جب بجٹ پیش کیا تب بھی انہوں نے بڑی کھل کر تنقید کی۔ ایک تو یہ وجہ سامنے آ گئی تحریک استحکام جو استحکام پاکستان پارٹی ہے، دوسری بنیادی وجہ سامنے آ گئی چیئرمین پی سی بی کی تعیناتی کی کہ اس پہ ان کے اختلافات ہیں۔ جو تیسری بڑی وجہ ہے بجٹ۔ پیپلز پارٹی کا یہ کہنا تھا کہ جو مزدور کی تنخواہ ہے اس میں جب آپ نے اضافہ کرنا ہے تو وہ ایٹ لیسٹ 50% تک آپ نے کرنا ہے، کیونکہ آپ 50% کریں گے، آگے الیکشنز میں جانا ہے تو پھر لوگ ہمارا ساتھ دیں گے، اور دوسرا یہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، جس پر ڈیڈ لاک قائم ہو گیا اسحاق ڈار اور پیپلز پارٹی کے درمیان۔ اسحاق ڈار نے کہا میں زیادہ سے زیادہ بھی اگر اضافہ کر سکتا ہوں تو وہ صرف 10% تک کر سکتا ہوں، جس پر ان میں اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ پھر بیچ میں شہباز شریف صاحب پڑے تو بیچ میں بیچ بچا کر آیا، پھر جا کے 30% یا 35% جو ہے وہ اضافہ کیا گیا۔ تو بجٹ میں بھی ان دونوں میں ڈیڈ لاک موجود تھا، دونوں ناراض تھے۔ پھر ایک اور بڑی وجہ جو ان میں اختلافات کی بن رہی ہے وہ یہ کہ زرداری صاحب نہیں چاہتے کہ عمران خان کا مقدمہ ملٹری کورٹ میں چلے، جبکہ نون لیگ باضد ہے کہ عمران خان پر جو مقدمات ہیں ان میں سے کوئی ایک مقدمہ ملٹری کورٹ میں چلایا جائے۔ زرداری صاحب انہیں بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ عمران خان کا مقدمہ کسی اے ٹی سی میں چلا دیں، انسداد دہشت گردی کورٹ میں چلا دیں، ہائی کورٹ میں چلا دیں، سیشن کورٹ میں چلا دیں، لیکن ملٹری کورٹ میں نہ چلائیں۔ اس طرح ملٹری کورٹ میں عمران خان کے خلاف مقدمہ نہ چلائیں، جبکہ نون لیگ نے کل خواجہ آصف نے وہ مذمتی قرارداد جمع بھی کروا دی ہے نیشنل اسمبلی میں، اور انہوں نے مطالبہ بھی کیا ہے کہ جتنے بھی لوگ اس میں ملوث ہیں ان سب کا مقدمہ ملٹری کورٹس میں چلایا جائے۔ یہ بنیادی وجہ ہے ان دونوں پارٹیز میں، یہ وجوہات ہیں کہ یہ دونوں پارٹیاں ایک دوسرے سے اختلافات کر رہی ہیں، اور اس طرح کے اختلافات آگے بڑھتے بڑھتے مزید دوریاں کریں گے۔ اور مولانا فضل الرحمان تو پہلے کہہ چکے ہیں کہ انتخابی نشان پی ڈی ایم نہیں ہوگا آئندہ جو الیکشنز ہوں گے، کیونکہ سب حلقوں میں وہ اپنا اپنا امیدوار اتاریں گے بھی، اور انہوں نے اشارہ بھی دے دیا ہے مولانا فضل الرحمان نے کہ ملک میں جو عام انتخابات ہیں ان کو آئینی مدت سے آگے بڑھانے کا جو فیصلہ ہے وہ پارلیمنٹ کا ہے، تو پارلیمنٹ جو فیصلہ کرے گی پھر اس کے بعد وہ یہی ہے، اگر تو یہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دیتے ہیں 90 ڈیز میں الیکشن ہوں گے، پھر 90 دن کا کھیل جیسے پنجاب میں اور کے پی کے میں ہو رہا ہے، ایسے ہی 90 دن کا کھیل وفاق میں بھی ہوگا۔